बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, रोज़ाना इस्लामी वाक़यात सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मुहतरम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम पेश करने जा रहे हैं एक ऐसा दिलचस्प और पुरकैफ वाक़या जिसे सुनकर आप हैरत में पड़ जाएंगे। ये वाक़या है इमामुल औलिया शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का कि ऐसा क्या हुआ कि तमाम कब्रिस्तान के मुर्दे कब्र से बाहर आ गए। इस वीडियो को मुकम्मल तौर पर समझने के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। मोहतरम नाजरीन, बगदाद में एक औरत रहा करती थी जो कि एक बेवा थी। कुछ ही अरसा पहले ही उस औरत के शौहर का इंतकाल हुआ था। उसका एक इकलौता बेटा था जो कि अल्लाह की मर्ज़ी से बहुत सख्त बीमार हो गया। उस औरत ने अपने बच्चे का बहुत इलाज करवाया, बड़े बड़े तबीबों के पास गई, मगर कहीं से भी सेहत याबी नसीब ना हुई। वो औरत बहुत परेशान रहने लगी क्योंकि उसके बेटे की हालत दिन ब दिन बिगड़ती जा रही थी। उस औरत का इस दुनिया में उसके बेटे के अलावा कोई नहीं था। उस औरत को किसी ने मशवरा दिया कि तुम अपने बेटे को बगदाद शरीफ के बुज़ुर्ग के पास ले जाओ ताकि उनकी दुआ से उसे मुकम्मल शिफा मिल जाए। वो औरत अपने बच्चे को लेकर बुजुर्गाने दीन की तरफ निकल पड़ी। रास्ते में उसके बेटे की तबीयत बहुत नासाज हो गई और वो बेहोश हो गया। उसी असना में उस औरत को एक आदमी मिला। उसने कहा, ए बीबी, तुम कहाँ जा रही थी? तो उस औरत ने कहा कि उसका बच्चा बहुत बीमार था। वह अपने बच्चे को दम करवाने के लिए बगदाद में एक बुजुर्ग के पास जा रही थी, मगर बदकिस्मती से उसके बच्चे की हालत रास्ते में ही बहुत ख़राब हो गई है। उस शख्स ने उस औरत से कहा कि तुम हिम्मत ना हारो और इस बच्चे को लेकर किसी न किसी तरीके से उन बुजुर्ग के पास पहुंचो। ज़रूर कोई ना कोई बात बन जाएगी कि तुम खुश होकर लौटोगी, क्योंकि उन बुजुर्ग की विलायत की हर तरफ धूम है और उनकी निगाहे करम से बहुत से लोग शिफायाब हुए हैं। वो औरत अपने बेटे को लेकर किसी न किसी तरीके से उन बुजुर्ग की खानकाह तक पहुंची। जब वो औरत दरबार में गई तो उन बुजुर्ग ने उस औरत के बेटे को देखकर कहा, ऐ बीवी, अब इस बच्चे का कुछ नहीं हो सकता क्योंकि बच्चा अल्लाह को प्यारा हो चुका है। तुम अल्लाह की रज़ा में राज़ी रहो और सब्र करो। लेकिन उस औरत के लिए ये तो बहुत बुरी खबर थी। वो ये सदमा बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी। परेशानी के आलम में चीखती चिल्लाती और रोती हुई वो खानकाह से बाहर निकली। उसी वक्त एक बहुत ही प्यारा बच्चा उस औरत के पास आया और उस बच्चे ने औरत से रोने का सबब दरियाफ्त किया। वो औरत उस बच्चे से गमज़दा होकर कहने लगी कि तुम्हें मैं क्या बताऊं कि तुम तो छोटे से एक बच्चे हो। फिर भी उस औरत ने उस बच्चे को सारा माजरा बता दिया कि कैसे उसका बच्चा बीमार हुआ और कैसे वो बुजुर्ग के पास अपने बच्चे को लेकर पहुंची ताकि उनकी दुआ से उसके बेटे को शिफा मिल जाए। मगर उन तक पहुंचने से पहले ही उस औरत का बेटा रास्ते में ही दम तोड़ गया। बीमारी ने उसकी जान ले ली। वो औरत रोती जा रही थी और उस बच्चे से रोती हुए कहने लगी कि मैं अब अपने बच्चे के बिना कैसे रहूँगी। उस खातून की ये बात सुनकर उस बच्चे ने अपनी रहमत भरी ज़बान से ये अल्फाज अदा किए कि ए मोहतरमा, आपका बेटा मरा नहीं है, बल्कि देखिए वो ज़िंदा है। देखो तो वो हरकतें कर रहा है। तो दुखियारी माँ हैरत से उस बच्चे को देखती, फिर दूसरी बार बेताबी के साथ अपने बेटे की लाश को देखती। जब उसने गौर किया तो उसके बेटे की सांसें चल रही थी और अपने हाथ पैर हिलाने लगा। जब उस औरत को यकीन आ गया कि उसका बेटा जिंदा हो गया है जो कि मर चुका था, तो उस औरत ने उस बच्चे से पूछा कि क्या तुमने मेरे बच्चे को जिंदा किया है? ये तो मुर्दा था। उसकी सांसें मेरे सामने ही टूटी थी, उसकी सांसें थम चुकी थी, उसने मेरे सामने ही दम तोड़ा था। ये कैसे मुमकिन है कि ये दोबारा जिंदा हो गया? कैसे उसकी सांसें बहाल हो गई है या बीमारी की वजह से बेहोश हो गया था? तो उस कमसिन बच्चे ने कहा कि अल्लाह ताला के हुक्म से ये बच्चा जिंदा हुआ है।
یہ بے ہوش نہیں ہوا تھا بلکہ یہ اس دنیا سے چلا گیا تھا۔ آپ کا غم دیکھ کر مجھ سے برداشت نہیں ہوا تو بس میں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی، یا رب کریم اس دکھیاری ماں کے سینے کی آگ کو بجھا دے، اس کے سینے کو تو ٹھنڈا کر دے، یہ اپنے بچے کی جدائی سے تڑپ رہی ہے۔ یا اللہ تو اسے خوشی دے دے، تو سب کچھ کر سکتا ہے، تیرے یہاں کوئی بھی بات ناممکن نہیں ہے، تو اگر چاہے تو سب کچھ ہو سکتا ہے، تو چاہے تو تقدیر بھی بدل جاتی ہے۔ اے میرے اللہ تو اس کی خوشیاں اس کو لوٹا دے، اس بچے کو تو حیات دے دے۔ یہ دعا میں نے اللہ تعالیٰ سے کی اور اللہ نے میری دعا قبول کر لی، اور اب آپ کا بیٹا آپ کے ہاتھ میں صحیح سلامت ہے۔ دیکھیے کس طرح خوش ہے، صحت مند بھی ہے، بیماری بھی دور ہو گئی۔ وہ عورت کہنے لگی کہ میں مان گئی آپ کو، مگر آپ ہے کون؟ اس سے پہلے کہ وہ کمسن بچہ یہ بتاتا کہ وہ کس خاندان سے ہے، وہی بزرگ جو اندر موجود تھے وہ باہر آ گئے۔ اس عورت کے مردہ بچے کو زندہ دیکھ کر معاملے کی نوعیت کو سمجھ گئے اور اس کمسن لڑکی کی طرف پلٹ کر آئے اور کہنے لگے، اے بیٹا تم نے ابھی سے تقدیر کے چھپے ہوئے رازوں کو جانتا ہے۔ یہ بچہ مر چکا تھا اور تم نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی تو دیکھو یہ بچہ پھر سے زندہ ہو گیا۔ تم ایسا کیوں کر رہے ہو؟ لوگ تو اس بات کو ہرگز نہیں مانیں گے۔ تم کیوں ابھی سے اپنے جلوے دکھا رہے ہو؟ تم کیوں ایسا کر رہے ہو؟ یہ کہہ کر وہ بزرگ اس کمسن لڑکے کے پیچھے دوڑے۔ ان کے ہاتھ میں چھڑی تھی، مارتے تو نہیں تھے بلکہ اسے ڈرانے کے لیے اس طرح وہ کمسن لڑکے کے پیچھے دوڑنے لگے۔ وہ بچہ بھی ان کے آگے تیز تیز بھاگتا جا رہا تھا کہ آگے راستے میں ایک بہت بڑا قبرستان تھا جہاں پر بے شمار قبریں تھیں۔ ان قبروں کے درمیان سے گزرتے ہوئے اس کمسن لڑکے نے کہنا شروع کر دیا کہ اے قبر والو مجھے بچاؤ، ان بزرگ سے مجھے بچاؤ۔ تیزی سے گزرتے ہوئے یہ بات سن کر وہ بزرگ رک گئے اور وہ چپ چاپ تھے اور اس کمسن لڑکے کی کمالات کو دیکھ رہے تھے کہ جس کے کہنے سے کہ اے قبر والو مجھے بچاؤ، قبرستان کے تمام مردے اپنی اپنی قبروں کو پھاڑ کر باہر آ گئے اور اس کمسن لڑکے کی ڈھال بن گئے۔ یعنی ایک طرف لڑکا کھڑا ہوا اور دوسری جانب وہ بزرگ اور درمیان میں وہ مردے کھڑے ہو گئے۔ یہاں پر وہ پیارا سا بچہ مسکرا رہا تھا اور وہ بزرگ بڑی حسرت کے ساتھ دیکھتے ہوئے اس کمسن بچے کو کہنے لگے کہ بیٹا ہم تیرے مرتبے کو نہیں پہنچ سکتے، اسی لیے تیری مرضی کے آگے اپنا سر تسلیم کرتے ہیں۔ ہم جانتے ہیں کہ تم کون سی ہستی ہو، لیکن ہم تو صرف اتنا کہہ رہے تھے کہ ابھی سے اپنے جلوے نہ دکھاؤ، کیونکہ لوگ اس بات پر یقین نہیں کریں گے۔ لوگ تمہاری طرف انگلیاں بھی اٹھا سکتے ہیں، لوگ تمہارے لیے اپنے دل میں بغض بھی رکھ سکتے ہیں، حسد بھی رکھ سکتے ہیں۔ اس بات پر وہ لڑکا کہنے لگا کہ حضرت یہ میں نے اپنی جانب سے نہیں کیا، وہ تو دکھیاری ماں بہت رو رہی تھی، تڑپ رہی تھی، اور روتی ہوئی ماں کو دیکھ کر مجھ سے برداشت نہ ہوا کہ ایک ماں اس طرح اپنے مردہ بچے کو اٹھائے ہوئے ہے اور کس طرح وہ لے جا کر اسے دفن کرے گی اور کس دل گردے سے اسے اپنے آپ سے جدا کرے گی۔ ہم سے یہ بات برداشت نہ ہوئی، اسی وجہ سے ہم نے بارگاہ الہی میں دعا کی کہ اے اللہ اس بچے کی اگر تقدیر میں لکھا ہے کہ یہ پھر سے شفا یاب ہو سکتا ہے اور موت کی وادی سے واپس پلٹ سکتا ہے تو اے اللہ میری دعا قبول کر لے، کیونکہ تیرے دربار میں ہر چیز جو ناممکن ہے ممکن ہو جاتی ہے۔ بندہ تو عاجز ہے، بندہ تو کچھ نہیں کر سکتا، تو سب کچھ کر سکتا ہے۔ بس اللہ تعالیٰ نے ہماری دعا کو سنا اور وہ بچہ پھر سے زندہ ہو گیا۔ تو بتائیے کیا غلط ہوا؟ تو وہ بزرگ جن سے وہ بچہ مخاطب تھا، کیا آپ جانتے ہیں کہ وہ کون تھے؟ وہ بزرگ اس کمسن بچے کے نانا جان تھے، اور وہ بچہ جس کی دعا کو اللہ نے ٹالا نہیں وہ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ تھے۔ تو میرے پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین ثم آمین۔